बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर आपको देने जा रहे हैं कि खबर चंद दिन से आप सुन भी रहे हैं, लेकिन हकाइक असल क्या है कि पाकिस्तान के F-16 जंगी तैयारों के लिए एक बड़ा पैकेज जो है वो अमेरिका ने मंजूर किया है। नाज़रीन, ये $686 मिलियन का ये जो बड़ा प्रोजेक्ट है, इसमें आखिर पाकिस्तान हासिल क्या करने जा रहा है। अब नाज़रीन वो सारी डिटेल आपको बताएंगे कि पाकिस्तान के जंगी तैयारे अब कितने खौफनाक हो गए, F-16 जंगी तैयारे, और भारत की चीखें इस वक्त क्यों निकल रही हैं, और क्यों भारत जो है वो लॉबिंग कर रहा था कि पाकिस्तान को ये सिस्टम ना दिया जाए। ये तमाम तर तफसीलात आप जानेंगे। पाकिस्तान के तैयारों के अंदर ये चीज़ें इंस्टॉल करके पाकिस्तान के इस जंगी तैयारे को इतना खौफनाक बना दिया गया है कि पूरे का पूरा भारत अब पायलट की जो स्क्रीन है उस पर नजर आएगा, और किस तरह से ये इसको टारगेट करेगा, इसकी तमाम तर डिटेल्स और इससे जुड़ी हुई ताज़ा तरीन खबरें। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है कि काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, अमेरिका ने एक बड़ा पैकेज पाकिस्तान के लिए मंजूर किया, लेकिन उसमें ना तो अमेरिका जो है वो पाकिस्तान को कोई F-16 के मिसाइल दे रहा है, ना अमेरिका पाकिस्तान को कोई रडार सिस्टम दे रहा है, ना पाकिस्तान को कोई जदीद किस्म की चीज़ें इसमें वो दे रहा है। तो आखिर पाकिस्तान इतना बड़ा पैकेज जो है वो क्यों ले रहा है? तो नाज़रीन, उसकी वजह यह है कि पाकिस्तान के पास इस वक्त तकरीबन जो 75 के करीब F-16 जंगी तैयारे मौजूद हैं। ये F-16 जंगी तैयारे नाज़रीन अमेरिकन टेक्नोलॉजी लॉकहीड मार्टिन के पूरी दुनिया के अंदर इस्तेमाल होते हैं, और इन जंगी तैयारों के अंदर जो अपग्रेडेशन होगी वो एक ऐसी कमाल की चीज़ है कि जिसने भारत के होश उड़ा दिए। पहले नाज़रीन अमूमन ये होता है कि जो जंगी तैयारा है, जब आप मूव कर रहे होते हैं, पायलट जब उसको उड़ा रहा होता है तो वो अपने जो उसका अपने तैयारे का रेडार है, उस रेडार की रेंज के अंदर जो जो चीज़ें आती हैं तो पायलट सिर्फ उसको देख पाता है, यानी वो एक लिमिटेड एरिया होता है जिससे रेडार के जो सिग्नल्स हैं वो जहाँ तक पहुँचते हैं तो वो चीज़ें जो हैं वो उसको स्क्रीन पे नज़र आती हैं। लेकिन अब क्या होगा, ये जो लिंक 16 एक नया जो सिस्टम है इसके अंदर जो इंस्टॉल किया जा रहा है, इससे ये होगा कि पूरे पाकिस्तान के अंदर F-16 जंगी तैयारे, फर्ज करेगी ये 75 के 75 F-16 जंगी तैयारे फिजा के अंदर बुलंद हैं, और ये 75 जो हैं इनके सब के रडार के ऊपर जो कुछ नजर आ रहा है, फर्ज करें जी कि पाकिस्तान का जंगी तैयारा जो है वो भारत में एक पठानकोट पे हमला कर रहा है, एक जो है वो अमृतसर पे हमला कर रहा है, एक न्यू दिल्ली पे हमला कर रहा है। तो जहां जहां पे वो तैयारे मौजूद होंगे वो तमाम के तमाम तैयारे जो हैं उनकी जो परफॉर्मेंस है वो लिंक 16 के जरिए पाकिस्तान के हर पायलट की स्क्रीन के ऊपर जहाज के अंदर वो नजर आ रही होगी। यानी तमाम जो रेडार्स हैं वो 75 रेडार्स, आप समझें कि वो जो सामने सिर्फ एक स्क्रीन उसको नजर आती थी, अब वो 75 स्क्रीनें जो हैं वो उसके लिए बन गई हैं, जिसमें उसको हर खतरे और हर जगह पे किस किस्म का खतरा जो है उसको फेस किया जा रहा है, किस किस्म की चीजें नजर आ रही हैं, तैयारों को कहाँ पे मूव करना है, किस किस्म की जो है वो हमले की स्ट्रेटेजी। और नाज़रीन, ये जो लिंक 16 है इसके जरिए ये जंगी तैयारे जो पाकिस्तान के F-16 हैं, ये इस मतलब दुनिया का कोई भी जैमर सिस्टम जो इस वक्त मौजूद है, कोई भी जैमिंग सिस्टम इसके रेडार्स को जैम नहीं कर सकेगा, कोई भी इसको जैम करने की सलाहियत नहीं रखता अभी तक। तो ये चीज़ें जो हैं वो नाज़रीन पाकिस्तान के लिए बड़ी सपोर्टिव। और दूसरी बात ये कि ये जंगी तैयारे अब सर्विस के अंदर 2040 तक रहेंगे। 2040 तक जो है इस अपग्रेडेशन के बाद जो है ये जंगी तैयारे भारत के लिए खौफ का बायस बनने रहेंगे। इसी तरह पाकिस्तान के पास ऑलरेडी जो J-35 जंगी तैयारे पहुंच रहे हैं, और 2028 तक तो पाकिस्तान के अपने पास जो इकबाल पाकिस्तान के, जिसका पाकिस्तान ने अपना तैयारा जो है वो रेडी कर लीजिए, जो प्रोटोटाइप उसका बनाया गया है, तो उसकी नुमाइश भी पाकिस्तान ने की है। तो पाकिस्तान और तुर्की के ताउन से बनने वाला जो स्टेल्थ फाइटर है वो भी 2028 तक पाकिस्तान के जो एयर फ्लीट है उसके अंदर शामिल हो जाएगा। तो भारत जो है उसकी नींदें इसीलिए हराम हो चुकी हैं क्योंकि उसके पास दुनिया में कोई भी अभी राफेल के अलावा जो है वो जंगी तैयारा मौजूद नहीं है जो कि इतना ज़्यादा जदीद हो। और राफेल के हाल जो है वो पाकिस्तान जिस तरह से कर चुका है, पाकिस्तान के पास उसकी वो तमाम तर कमजोरियां आ चुकी हैं।
رافیل طیاروں کی کہ ان کو کس طرح سے جام کرنا، جس طرح سے پاکستان نے ان کے ساتھ کیا۔ اب پہلے جو ہے وہ PL-15 میزائل جو ہے جس نے 200 کلومیٹر دور ان کو نشانہ بنایا، اب تو پاکستان کے پاس جو PL-17 ہے وہ آ رہے ہیں جو کہ ان کو 400 کلومیٹر سے زیادہ رینج کے اوپر جام کرنے کی، اسے تباہ کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں، بیونڈ ویژول رینج۔ یہ دنیا کا سب سے زیادہ دور تک مار کرنے والا میزائل ہے جو کہ ایئر ٹو ایئر جو کامبیٹ ہے اس کے اندر کام آئے گا۔ تو یہ چیزیں جو ہیں وہ ناظرین ایسی غیر معمولی ہیں کہ جس نے بھارت کے ہوش اڑائے ہوئے ہیں۔ اسی لیے بوکھلاہٹ میں وہ کیا کرتا ہے کہ کبھی کہتا ہے جی کہ دیکھیں ہمارے بنگلہ دیش اور پاکستان مل کے جو اتحاد بنا رہے تو بھارت کے بغیر تو کچھ بھی نہیں ہو سکتا۔ تو بنگلہ دیش نے تو کہہ دیا کہ ہم جو ہے وہ پاکستان جو اتحاد بنا رہا ہے یعنی سارک ممالک کو دوبارہ سے متحد کر رہا ہے تو انڈیا کے بغیر ہم اس اتحاد کے اندر شامل ہونے کے لیے تیار ہیں۔ اس کے علاوہ جو ہے وہ چائنا اس میں شامل ہے، نیپال ہے، بھوٹان ہے، اس کے جتنے بھی آس پاس کے ایریاز ہیں وہ سارے کے سارے اس میں شامل ہونے کے لیے تیار ہیں۔ تو پاکستان جو ہے وہ الحمدللہ آگے بڑھ رہا ہے، ترقی کر رہا ہے، یہاں تک کہ ناظرین بہت سارے ممالک جو ہیں وہ اپنی جدید ترین ٹیکنالوجی وہ پاکستان کی طرف بھیجنا چاہتے ہیں تاکہ اسے ٹیسٹڈ ان وار کا ٹائٹل لگ سکے۔ اور اب آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ جو یورو فائٹر ٹائفون ہے جو کہ بنگلہ دیش کے پاس آ رہے ہیں تو بنگلہ دیشی پائلٹ پاکستان سے ٹریننگ حاصل کر رہے ہیں۔ تو دوسرے لفظوں میں یوں کہیے کہ یہ جو برطانوی ٹیکنالوجی یعنی جو یورپین ٹیکنالوجی ہے وہ اب پاکستان کے پاس بھی موجود ہوگی، کیونکہ پاکستان اور بنگلہ دیش کے درمیان یہ اہم معاہدہ ہو چکا ہے کہ جس کے تحت ہنگامی حالات میں دونوں ممالک ایک دوسرے کے ایسٹس جو ہیں وہ استعمال کر سکتے ہیں، فوجی اڈے استعمال کر سکتے ہیں، ویپنز استعمال کر سکتے ہیں۔ تو یوں سمجھ لیجئے کہ پاکستان کے پاس یہ جو یورو فائٹر جو ہے ٹائفون ہے یہ ناظرین بڑا جدید جنگی طیارہ ہے اور 4.5 جنریشن ہے۔ اس کے ہم پلہ تو پاکستان کا JF-17 تھنڈر بھی ہے، لیکن یہ اس کے ساتھ ساتھ جو ہے یورو فائٹر ٹائفون کے ساتھ ساتھ JF-17 تھنڈر بھی لے رہا ہے اور J-10C بھی لے رہا ہے۔ تو وہاں سے بھی بھارت کے لیے خطرات فل ٹائم موجود ہیں کہ پاکستان کے ساتھ اب پنگا لینا بھارت کو اتنا زیادہ نقصان پہنچا سکتا ہے کہ جس کے بارے میں بھارت سوچ بھی نہیں سکتا ہے۔ اب خود جو ہے وہ بھارتی تجزیہ نگار اس بات پہ مہر تصدیق سب کر چکے ہیں کہ پاکستان نے آپریشن سندور کے بعد بھارت کے آپریشن سندور کے بعد اپنے آپ کو اتنا عالمی سطح پہ بنوایا ہے، اس قدر پاکستان نے اپنے آپ کو ریکگنائز کروا لیا ہے کہ ابھی بھارت جو ہے وہ بالکل اس کی دھول کو دیکھتا رہ جائے گا۔ اس کے پاس اس طرح کی کیپیبلٹیز موجود نہیں ہیں۔ پوری دنیا پاکستان کے اندر نہ صرف سرمایہ کاری کرنے کے لیے تیار ہیں، مین چیز سرمایہ کاری ہوتی ہے، باوجود دہشت گردی کے، کیونکہ بھارت مغربی بارڈر سے پاکستان کے اوپر حملے کروا رہا ہے اور آج بھی وہاں سے کچھ تشکیلوں نے پاکستان میں داخل ہونے کی کوشش کی ہے اور پاکستان نے ان کو جہنم حاصل کیا ہے۔ تقریباً 20 سے 22 دہشت گرد جو ہے وہ اس میں اڑائے گئے ہیں، 2 جگہوں پہ بڑا آپریشن کیا ہے، شاخیل کا علاقہ وہاں پہ بھی۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ مغربی بارڈر سے بھی بھارت جو کوششیں کر رہا ہے وہ کوششیں پوری دنیا کو نظر بھی آ رہی ہیں اور پاکستان نے ان کی کوششوں کو نہ صرف ناکام بنایا ہے بلکہ دنیا کو راغب کیا ہے کہ وہ پاکستان کے انہی علاقوں کے اندر آ کے سرمایہ کاری کریں۔ تو یہ بھارت کی اس سے بھی بڑی شکست ہے۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں، اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔